अलैक्म, कैसे हैं सब लोग। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे लोकल ड्रॉप शिपिंग वर्सेस इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग। इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल से डिस्कस करेंगे कि लोकल ड्रॉप शिपिंग और इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग में क्या डिफरेंस है। आप लोगों ने वीडियो मुकम्मल देखनी है, इसके बाद आपको आइडिया हो जाएगा कौन सी ड्रॉप शिपिंग आपके लिए बेस्ट है। और स्पेशली वो लोग वीडियो लाजमी देखें जो मुझे मैसेज करके कहते हैं कि सर जी हमने बड़ी मुश्किल से पैसे इकट्ठे किए हैं और इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग करना चाहते हैं, तो हमें गाइड करें। ठीक है, वो लोग लाजमी वीडियो देखें। इसमें मैंने कुछ पॉइंट निकाले हैं जिनके बारे में डिस्कस करेंगे, जिनमें रिक्वायरमेंट्स, रिस्क ऑफ लॉस, डिफ़िकल्टीज एंड बजट। रिक्वायरमेंट्स में हम डिस्कस करेंगे कि लोकल ड्रॉप शिपिंग के लिए क्या रिक्वायरमेंट हैं और इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग के लिए क्या रिक्वायरमेंट हैं। अच्छा, ये लोकल ड्रॉप शिपिंग में आपको तीन चार चीज़ें चाहिए और आसानी से आप स्टोर बना के रन कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, आपने प्रोडक्ट हंट करनी है। ठीक है, जो प्रोडक्ट आपने सेल करनी है वो आपने किसी लोकल ड्रॉप शिपर से या लोकल किसी वेबसाइट से जो ड्रॉप शिपिंग सर्विस प्रोवाइड करते हैं उनसे प्रोडक्ट आपने ढूंढ लेनी है जो आपने सेल करनी है। उसके बाद आपने स्टोर साइन अप करना है, स्टोर डिज़ाइन कर लेना है। ठीक है, स्टोर डिज़ाइन करने के बाद आपने डोमेन बाय करके उसके साथ अटैच कर लेनी है और एड्स रन करने हैं। ठीक है, ये रिक्वायरमेंट होगी आपके लोकल ड्रॉप शिपिंग स्टोर के लिए। इसके बाद आ जाता है इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग स्टोर। इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग स्टोर में जो सबसे ज़्यादा मुश्किल काम है वो है पेमेंट गेटवे बनाना। अच्छा, कुछ लोगों को नहीं पता कि पेमेंट गेटवे क्या होता है। पेमेंट गेटवे वो मेथड होता है जिसके थ्रू आप पेमेंट एक्सेप्ट करते हो। फॉर एग्जांपल, कोई इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग करना चाहता है तो वो पेमेंट जो है अपने कस्टमर से गेटवे के थ्रू एक्सेप्ट करेगा, जैसा कि पेपाल है या शॉपिफाई पेमेंट्स है, स्ट्राइप है, स्क्रिल है। कोई भी आप अकाउंट बना लेते हो तो उसके थ्रू आप पेमेंट एक्सेप्ट कर सकते हो। और फिलहाल पाकिस्तान में कोई भी गेटवे इजीली नहीं बन रहा है। ठीक है, जो बनते हैं उनके लिए भी कंपनीज रिक्वायर हैं। ठीक है, तो उसके बाद ही आप बना सकते हो। तो इसमें सबसे ज़्यादा मुश्किल पेमेंट गेटवे बनता है। पेमेंट गेटवे के लिए आपको एलएलसी या एलटीडी रजिस्टर्ड करवानी पड़ती है, उसके बाद ही आप स्ट्राइप वगैरह बना सकते हो और अपने स्टोर के साथ लगा सकते हो। बाकी रिक्वायरमेंट सेम ही है। ठीक है, इसमें यह है कि आपने लोकल ड्रॉप शिपर नहीं ढूंढना, कोई इंटरनेशनल कंपनी जो आपने देखनी है जैसे कि सीजे ड्रॉप शिपिंग है या डीजर है या जैन ड्रॉप वगैरह है, उनसे प्रोडक्ट आपने इंपोर्ट करनी है और एड्स रन करने हैं और अपना स्टोर जो है आप चला सकते हो। ठीक है, इसके बाद आता है रिस्क ऑफ लॉस के रिस्क कौन सी ड्रॉप शिपिंग में ज़्यादा है। मेरे एक्सपीरियंस के मुताबिक जो रिस्क है वो इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग में ज़्यादा है। उसकी कुछ वजूहत हैं कि इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग में एक तो आपने बजट बहुत ज़्यादा लगाया होता है। फॉर एग्जांपल कि ऑलमोस्ट आपके $500 जो है वो इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग में लग जाते हैं। और जब आपको इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग में ऑर्डर आता है तो वो ऑर्डर आपने एडवांस पेमेंट दे के बाय करना होता है। जब आपने एडवांस पे कर दिया और आपने प्रोडक्ट बाय करके अपने कस्टमर को डिलीवर करवाई, हो सकता है आपका कस्टमर जो है वो प्रोडक्ट ना ले, क्योंकि इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग में मोस्टली जो प्रोडक्ट हैं वो चाइना से डिलीवर होते हैं। जब चाइना से प्रोडक्ट यूएसए में, यूके में डिलीवर होती है तो कम से कम 15 से 20 दिन लग जाते हैं डिलीवरी में। ठीक है, एक ऑर्डर जो है वो 15 दिन बाद कस्टमर को मिलेगा तो वो बहुत मुश्किल होता है कि वो एक्सेप्ट करे। फॉर एग्जांपल के आप अपनी मिसाल ले लें, आप पाकिस्तान में रहते हुए कोई चीज़ ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं, वही चीज़ आपको 15 दिन के बाद मिले तो आप क्या वो चीज़ लोगे? क्योंकि आपको ज़रूरत होगी अभी और आप ऑर्डर करोगे 15 दिन बाद मिलेगी, तो आप ऑब्वियसली जो है वो बाय कर चुके होगे या आपकी ज़रूरत ख़त्म हो चुकी होगी। ठीक है, तो इस तरह से करके मोस्टली जो ऑर्डर हैं वो आपके रिटर्न आ जाते हैं इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग में। और जब रिटर्न ऑर्डर आता है तो आपको पता ही नहीं है कि आपका सप्लायर कौन है, क्योंकि सीजे ड्रॉप शिपिंग से आप प्रोडक्ट ऐड करते हो तो मल्टीपल सप्लायर के प्रोडक्ट वहां पे सीजे ड्रॉप शिपिंग की वेबसाइट पे लगी होती हैं, तो आपको नहीं पता चलता। फिर आपने क्या करना है जी, आपने सीजे वालों से कांटेक्ट करना है, सीजे वालों ने आपको आपका सप्लायर बताना है, आपने उससे कांटेक्ट करना है, फिर उसने आपको एड्रेस देना है, फिर आपने उस पर प्रोडक्ट मंगानी है। बड़ा लंबा प्रोसीजर हो जाता है रिटर्न ऑर्डर के लिए। उसके बाद जाके आपके पैसे जो हैं आपको रिफंड होते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या है, रिस्क ज़्यादा है। ऑर्डर जो है वो आपने एडवांस बाय करना है, उसके लिए भी आपको पेमेंट चाहिए होती है एडवांस बाय करने के लिए। आगे डिलीवर ना हो तो वो जो रिटर्न आता है, मोस्टली लोग जो है रिटर्न प्रोसेस के अंदर ही छोड़ देते हैं कि चलो दफ़ा करो यार, इतने का ऑर्डर नहीं है जितना मैं जलील हो रहा हूँ। तो इसमें रिस्क ज़्यादा है। और बाकी जो लोकल ड्रॉप शिपिंग है उसमें रिस्क कम होता है। ठीक है, उसमें होता क्या है कि एक चीज़ और आपको बता दूं, इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग में पेमेंट गेटवे का भी बहुत रिस्क होता है। ऑर्डर आपका डिलीवर हो गया, आपकी प्रॉफिट आपकी शॉपिफाई अकाउंट में आ गई, जब वो आपके पेमेंट गेटवे में जाएगी तो हो सकता है पेमेंट गेट वाले जो है वो उसको स्टक कर लें और आपसे कुछ रिक्वायरमेंट्स मांगे। ठीक है, वो रिक्वायरमेंट आप पूरी नहीं करोगे तो वो आपकी पेमेंट होल्ड पे रख लेंगे। मोस्टली लोग मुझे मैसेज करते हैं कि हमारी पेमेंट जो है वो होल्ड पे पड़ी हुई है, हमें शॉपिफाई वाले नहीं दे रहे, हमें स्ट्राइप वाले नहीं दे रहे। ठीक है, तो इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग में काफ़ी तरह के रिस्क होते हैं पेमेंट
آنے تک، ٹھیک ہے، آپ کے مطلب پیمنٹ جو ہے آپ کے پاکٹ میں آنے تک کافی زیادہ چیزوں سے آپ نے گزر کے پھر وہ پیمنٹ آپ کو ریسیو ہوتی ہے۔ اور اس کے مقابلے میں جو لوکل ڈراپ شپنگ ہے اس میں رسک کم ہوتا ہے، اس میں صرف یہی رسک ہے کہ آپ کو سیل نہیں آئے گی، باقی کوئی رسک نہیں ہے، باقی پیمنٹ وغیرہ ہر چیز آپ کو مل جاتی ہے اگر آپ کی سیل آنا سٹارٹ ہو جاتی ہے تو، ٹھیک ہے۔ لوکل ڈراپ شپنگ میں آپ نے کیش آن ڈلیوری لگایا ہوتا ہے، جب آپ آرڈر لیتے ہو آرڈر لے کے آپ نے سپلائر کو دینا، سپلائر وہ آرڈر ڈلیور کر دیتا ہے، ٹھیک ہے، جب آرڈر ڈلیور ہو جاتا ہے تو وہ آپ کا پرافٹ آپ کے اکاؤنٹ میں ڈال دیتا ہے۔ تو لوکل ڈراپ شپنگ میں رسک کم ہے، انٹرنیشنل ڈراپ شپنگ میں رسک زیادہ ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد آتا ہے ڈیفیکلٹیز۔ ڈیفیکلٹیز بھی جو میرے ایکسپیرینس کے مطابق ہے وہ انٹرنیشنل ڈراپ شپنگ میں زیادہ ہے، کیونکہ لوکل ڈراپ شپنگ آپ کا سٹور جو ہے وہ بس آپ نے کچھ سٹیپ ہیں 3 4 وہ کمپلیٹ کرنے ہیں، جو ایزیلی سٹیپ کمپلیٹ ہو جاتے ہیں، اس کے بعد آپ کا سٹور جو ہے وہ بن جائے گا اور آپ جو ہے ایزیلی رن کر سکتے ہو۔ اور انٹرنیشنل ڈراپ شپنگ میں ڈیفیکلٹیز زیادہ آتی ہیں، اس میں پیمنٹ گیٹ وے بنانے میں ہی آپ کے 10 15 دن نکل جاتے ہیں، کیونکہ آپ ایل ایل سی فارمیشن کرواتے ہیں تو وہ بھی 15 دن لگ جاتے ہیں۔ اس کے بعد جو ایل ایل سی آنے کے بعد آپ اسٹرائپ کے لیے سائن اپ کرتے ہیں تو اس میں بھی ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں، ہو سکتا ہے آپ کا اسٹرائپ اکاؤنٹ اپروو ہی نہ ہو، ٹھیک ہے، اس میں کافی ایشو آ سکتے ہیں، تو جس وجہ سے ڈیفیکلٹیز جو فیس کرنی پڑتی ہیں وہ انٹرنیشنل ڈراپ شپنگ میں زیادہ کرنی پڑتی ہیں۔ اور میں نے خود جو ہے انٹرنیشنل ڈراپ شپنگ اسی وجہ سے چھوڑ دی ہوئی ہے، کیونکہ اس میں کافی زیادہ ایشوز بن جاتے ہیں آگے چل کے۔ اب میں جو ڈراپ شپنگ کر رہا ہوں وہ یو اے میں کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، یو اے میں اچھا ایکسپیرینس جا رہا ہے، اچھی خاصی ارننگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ بھی کیش آن ڈلیوری ہے تو ایزیلی جو بندہ وہاں سے سیل جنریٹ کر سکتا ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہوتا ہے بجٹ۔ بجٹ بھی جو ہے وہ انٹرنیشنل ڈراپ شپنگ کا زیادہ ہے اور لوکل ڈراپ شپنگ کا کم ہے۔ لوکل ڈراپ شپنگ میں اگر آپ کے پاس 20,000 روپے ہیں تو آپ اس سے ڈراپ شپنگ سٹارٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، پاکستانی 20,000 روپے ہیں تو ایزیلی آپ جو ہے وہ لوکل ڈراپ شپنگ سٹارٹ کر سکتے ہیں، اور پھر انہی پیسوں کو سرکولیٹ کر کے آپ جو ہے آہستہ آہستہ پرافٹ جنریٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں اور اپنا پرافٹ جو ہے وہ نکالنا شروع کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سٹارٹ میں آپ کو پرافٹ جو ہے دوبارہ ری انویسٹ کرنا پڑتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے آہستہ آہستہ جب آپ کو پرافٹ زیادہ آتا ہے تو پھر آپ جو ہے وہ پرافٹ اپنی سیونگ میں کنورٹ کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح جو بجٹ ہے آپ کا انٹرنیشنل ڈراپ شپنگ کے لیے وہ زیادہ چاہیے ہوتا ہے، کم سے کم آپ کے پاس $500 ہونے چاہیے سٹارٹ لینے کے لیے، ٹھیک ہے۔ سٹارٹ لینے کے بعد آپ کے پاس پھر بجٹ ہونا چاہیے جس سے آپ نے آرڈر فلفل کرنے ہیں اور نیکسٹ ویک آپ نے ایڈ چلانے ہیں، ٹھیک ہے۔ $500 کہاں کہاں لگیں گے آپ کے؟ تقریباً $300 جو ہیں وہ ایل ایل سی بنانے پہ لگ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد $31 آپ کا وائز اکاؤنٹ بنانے پہ لگ جائیں گے، اس کے بعد آپ نے کوئی $20 25 شاپیفائی والوں کو پے کرنے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ کو سٹور بنانا آتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو آپ نے $100 تک جو ہے وہ پے کر کے سٹور بنوانا ہے ایک اچھا سا۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے جی، ایڈز رن کرنے ہیں، ایڈز رن کرنے کے بعد آپ کے پاس سیل آ جاتی ہے تو پھر وہ آرڈر فل بل کرنے کے لیے آپ کو پیمنٹ چاہیے اور وہاں پہ آپ نے اسپینڈ کرنا ہوتا ہے۔ تو انٹرنیشنل ڈراپ شپنگ میں آپ کو کم سے کم $500 چاہیے جس سے آپ سٹارٹ کر سکتے ہیں، اور لوکل ڈراپ شپنگ میں آپ کو جسٹ 20,000 چاہیے تو آپ سٹارٹ کر سکتے ہو۔ اور وہ لوگ جو ابھی نیو ہیں ڈراپ شپنگ کے بارے میں سن رہے ہیں، آتے ہیں ویڈیو دیکھتے ہیں، میسج کرتے ہیں جی ہم نے بڑی مشکل سے پیسے بنائے ہیں، ہم سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں ڈراپ شپنگ، تو ان کے لیے بیسٹ ہے کہ پہلے آپ لوکل ڈراپ شپنگ سٹارٹ کریں پھر انٹرنیشنل کی طرف آئیں، ٹھیک ہے۔ لوکل ڈراپ شپنگ جب آپ کرو گے تو آپ کو اسی دوران پتہ چل جائے گا کہ کیا کیا ڈیفیکلٹیز ہو سکتی ہیں انٹرنیشنل ڈراپ شپنگ کے لیے، سارا آپ کو ایکسپیرینس ہو جائے گا لوکل میں، کیونکہ لوکل میں آپ جو ویسٹ کرو گے نا وہ 20 25 ہزار ویسٹ کرو گے، اگر سیل نہیں آتی تو ویسٹ کرو گے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ انٹرنیشنل ڈراپ شپنگ کی طرف ڈائریکٹ جاتے ہو تو وہاں آپ نے جو ویسٹ کرنا ہے نا وہ آپ نے 1.5 2 لاکھ روپے ویسٹ کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ $500 600 جو ہیں آپ کے آرام سے سٹارٹ میں لگ جائیں گے۔ اس کے بعد جب آپ نے سٹور بنا لیا تو انٹرنیشنل پہ آپ کو سیل نہیں آتی تو آپ کے جو ہے 1.5 2 لاکھ ویسٹ ہو جائیں گے۔ اور پھر آپ لوگ کہتے ہو جی جو لوگ ڈراپ شپنگ کی ویڈیو بناتے ہیں وہ غلط گائیڈ کرتے ہیں، فیک ہیں، کوئی ایسا کام نہیں ہے، فلاں فلاں فلاں۔ تو ہر کام کرنے کے لیے ایکسپیرینس چاہیے ہوتا ہے۔ کتنے لوگ میسج کرتے ہیں کہ سر جی ہم نے سٹور بنا لیا اب آگے کیا کرنا ہے، تو موسٹلی لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ شاپیفائی کیا چیز ہے، ٹھیک ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ شاپیفائی پہ سٹور بنانا ہے اور بس سیل آنا سٹارٹ ہو جانی ہے، اتنے پیسے پڑے ہوئے ہیں کہ فوراً ہم نے پیسے کمانا شروع کر دینے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایسا کچھ نہیں ہوتا، آپ کو ایکسپیرینس چاہیے ہوتا ہے ہر کام کے لیے، پھر آپ جو ہے کمانا سٹارٹ کرتے ہیں۔ اب میں اس سے ارن کر رہا ہوں الحمدللہ، اچھی خاصی اماؤنٹ ارن کر رہا ہوں، لیکن مجھے 8 سال ہو گئے ہیں اس فیلڈ میں، 8 سال کے بعد میں اس مقام پہ ہوں کہ اچھا خاصا ارن کر سکتا ہوں۔ اور آپ لوگ کیا کرتے ہو، بس جی شاپیفائی کی ویڈیو دیکھی، آ کے شاپیفائی پہ اکاؤنٹ بنایا، سٹور بنا لیا اور بس فوراً پیسے آنا سٹارٹ ہو جائیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔
कम से कम आपको 2-3 महीने लग जाते हैं एक्सपीरियंस गेन करने में, उसके बाद आपकी कोई सेल आना स्टार्ट होती है, फिर आप जो है कुछ अर्न कर सकते हो। आई होप वीडियो पसंद आई होगी। कोई और क्वेश्चन हो आपका तो आप पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।